अस्सलाम वालेकुम। हेलो गाइस, आप देख रहे हैं जीएम नेशन फर्स्ट। सबसे पहले हमारा प्यारा पाकिस्तान, आपका हमारे चैनल पर वेलकम है। अगर आप देखना चाहते हैं इसी तरह की ऑथेंटिक वीडियोस, आप हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और अपना प्यार दिखाते रहें। तो पहले देखते हैं आज की वीडियो देखने के बाद देंगे अपना पॉइंट ऑफ व्यू। शोएब साहब, पॉलिटिकल डायलॉग बहुत बड़ी लड़ाइयों का हल निकाल देता है। यहाँ पे डायलॉग की ज़रूरत है। अब होगा कैसे, कैसे आगे बढ़ा जाएगा, उसके ऊपर रोशनी डालिए। देखिए, मैं समझता हूँ कि आपके डायरेक्ट जवाब में आने से पहले सिर्फ आधा मिनट में एक दो बातें मुकम्मल कर लूँ, उसको क्लैरिफाई कर लूँ। जो इन्होंने बात की खुर्रम दस्तगीर साहब ने, 25 मई में जो कुछ हुआ, जो पंजाब में हुआ, सिर्फ 500 वकील हमारे गिरफ़्तार हुए, जिसको मैंने सुप्रीम कोर्ट के आर्डर से रिलीज़ कराया। चार दीवारी का जो तहफ़्फ़ुज़ पामाल हुआ, जो रियासती दहशतगर्दी हुई, उसका मैं आपको बहुत डिटेल 25 मई 2022 की बात 2022 की बात कर रहा हूँ। जो पंजाब में जो कुछ हुआ, हमारे पास उसकी बहुत सारी डिटेल है। मैं खुद उसमें हाई कोर्ट बार की तरफ से पटिशनर बन के गया और हमने लोगों को रिलीज़ कराया। जिस तरह इन्होंने किया, लोगों के घरों में घुस गए। नासरा जावेद इकबाल की आपने प्रेस रिलीज़, उसकी प्रेस स्टेटमेंट भी पढ़ी होगी। बग़ैर किसी वारंट के लोगों के घरों में घुस गए और जिस तरह चार दीवारी को पामाल किया, उसकी अलग बात है। 9 मई को जो रात को हुआ, हम सब एक नहीं 20 मरतबा उसकी मजम्मत कर चुके हैं। लेकिन एक वाक़या और है जो ये सारे दोस्त भूल जाते हैं। वो वाक़या ये है कि दिन को जो रियासती दहशतगर्दी की बदतरीन मिसाल कायम करते हुए जो खुर्रम साहब फरमा रहे हैं कि नैब ने गिरफ़्तार किया, नैब का कोई ऑफिशियल एडमिटेडली मौजूद ही नहीं था। जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बुलाया, उन्होंने कहा भी नैब का अफसर कहाँ था? उन्होंने कहा कि जी हमने नैब ने भेज दिया था एग्जीक्यूशन ऑफ वारंट के लिए मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर को। सेक्रेटरी इंटीरियर आया, उसने कहा मुझे तो ये लेटर ही नहीं मिला। सवाल ये पैदा होता है कि वो किसकी इजाज़त से रेंजर्स वहाँ आए हैं? इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर अटैक किया, शीशे तोड़े, अमले को तशद्दुद का निशाना बनाया, वकीलों को तशद्दुद का निशाना बनाया और उसको किडनैप करके ले गए, और जिसको कहा कि हमने गिरफ्तार क्या कर उसका जवाब 9 मई था? गलत था। मैंने कहा 9 मई का आगाज नहीं, कहां तो से फिर वो हुआ? आपको मिसाल नहीं देनी चाहिए। मिसाल मैं ये दे रहा हूँ, रियासती दहशतगर्दी का 9 स्टार्ट मई को GHQ अगर हमला हो जाता है तो उसको हम ये नहीं कह सकते इमरान को रेंजर्स ने पकड़ा इसलिए GHQ पे हमला जायज है। नहीं, कोई कंपैरिजन नहीं। नदीम मलिक साहब, मैंने उससे रेडियो पाकिस्तान जला दो, कोई बात नहीं पेशावर का। लेकिन खुर्रम साहब सुन लेना सर, खुर्रम साहब सुन लेना, मैंने आपकी बात हमल मिजाज से सुनी। नहीं, करनैल शेर खान के मुजस्मे का आप पहले सर गिराएं, उसके ऊपर डंडे मारे, आप शहीदों की यादगारों के ऊपर पत्थर फेंके और आपका ही कुछ नहीं हुआ। खुर्रम साहब सुन ले, खुर्रम साहब सुन ले ना, आप हौसला रखें, सुनने की आदत डालें। सर नहीं, आपको ये जिम्मेदारी उठानी पड़ेगी कि जिन लोगों ने रेडियो पाकिस्तान पेशावर पर हमला किया, जिन्होंने एडी एम्बुलेंस को जलाया, और ये रियासती दहशतगर्दी थी, आपको अपनी जिम्मेदारी जो उठानी है पड़ेगी। उनके खिलाफ एक्शन होना चाहिए और वो हो रहा है। मुझे बताएं, हाई कोर्ट ने ये कहा नहीं, लेकिन आपको दो मिसालें इकट्ठी नहीं देनी चाहिए। 9 मई के साथ ये नहीं जस्टिफाई हो सकता कि इमरान को गलत। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि इमरान की गिरफ्तारी गैर कानूनी थी, उसको तो इंसाफ मिल गया। तो जो 9 मई को जो आग लगाई पूरे पाकिस्तान में, उसका इंसाफ कैसे होगा? सुने ना नदीम मलिक साहब, जो हुआ मैं उसकी पहले मजम्मत की। मैं 9 मई वाले पहले कंपैरिजन करके नहीं करना चाहिए आपको। 9 मई को बोलने गलत है। 9 मई को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा FIR दर्ज करें, आज तक FIR दर्ज नहीं हुई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि हमारे CCTV कैमरे और हमारी इंस्टॉलेशन उठा कर ले गए, उसके खिलाफ पर्चा दें। आज तक इस्लामाबाद हाई कोर्ट अपना पर्चा दर्ज नहीं करा सकती। तो फिर बहस इमरान वाले पे कर लेते हैं, फिर 9 मई छोड़ देते हैं। नहीं, ये 9 मई का ही, 9 मई के दो। आप कंपैरिजन गलत करते हैं, मैं इस पे मुतफिक नहीं हूं। मैं ये कहता हूं कि इमरान की गिरफ्तारी गलत तरीन है, लेकिन 9 मई जस्टिफाइबल नहीं। स्कूल जला दिया, एक है गिरफ्तारी नदीम साहब, एक है गिरफ्तारी, एक है एक निजाम इंसाफ के ऊपर हमला। आप एक हाई कोर्ट के ऊपर हमले का मतलब है आपने निजाम इंसाफ पे हमला किया है। लिहाजा दो अलग अलग वाक़यात हैं। किसने तोड़े? जी आपने तोड़े हैं ना जी, रेंजर से तोड़े हैं, आपकी निगरानी में तोड़े गए हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो कुछ हुआ, हाई कोर्ट ने ऑर्डर किया। अब मैं आगे चलता हूं, एक दो और चीजें करके मैं आपके जवाब की तरफ आता हूं। देखें, बड़ा कानून इंसाफ को इन्होंने सिंपल बना दिया। आज प्रेस रिलीज जारी करो, आप बरी हो जाते हैं। आपने अपने इंट्रो में बड़ी खूबसूरत बातें की हैं, लेकिन मुझे ये बताएं, ये कोई निज़ाम इंसाफ का तकाजा है कि एक शख्स को एक दफ़ा छोड़ा, 2 दफ़ा छोड़ा, 4 दफ़ा छोड़ा, जब तक प्रेस रिलीज नहीं करेगा वो बाहर नहीं आएगा? और हाई कोर्ट के 2 जज साहिबान ने 3 मुख्तलिफ केसेस में ही कहा कि भाई प्रेस रिलीज होगी तो आपकी रिहाई होगी, हम तो आपको ऑर्डर रिलीज का कर देंगे, लेकिन प्रेस रिलीज करोगे तो आपकी रिहाई होगी। ये नहीं होना चाहिए। जब आप जुल्म को बढ़ा दोगे, जब ज्यादतियों को बढ़ा दोगे, अगर कोई मुजरिम है, कोई मुल्जिम है, कानून के मुताबिक उसके खिलाफ प्रोसीड करें। ब्रेक करीब आ गई है, लेकिन एक बात जो जालिमाना काम था ना, 2-2 साल शाहिद खाकान को, नवाज शरीफ को,
مفتاح اسماعیل کو، بے شمار لوگوں پہ، احسن اقبال کو، کچھ ڈھنگ کا کیس بھی نہیں تھا، تو وہ سزا مکافات عمل آج آپ کے سامنے ہے. جو یہ غلطی کر رہے ہیں پی ڈی ایم والے، یہ کل کو یہ بھی سزا پائیں گے. میں تو ان دونوں کو کہہ رہا ہوں کہ مت کریں یہ غلطی، یہ ظلم کی سزا ملتی ہے. آپ نے تو 3 سال پہلے ان کو بھی کہا تھا، ان کو بھی کہا، لیکن وہ باز نہیں آئے. سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے، لیکن آج تو ان کی بات ہم کرتے ہیں. یہ بھی نہیں بات ہے. 9 مئی کو جو کچھ ہوا وہ ایک سانیہ ہے، بلیک ڈے اسے کہتے ہیں، اور میں کنونس ہوں کہ وہ بلیک ڈے ہے. جب آپ کو ریاست کے اداروں کے اوپر حملہ ہوتا نظر آئے، اس کو آپ کسی بھی سینس میں جسٹیفائی نہیں کر سکتے. اب ایک ایشو ہے میرے سامنے، میں اپنے مہمانوں سے درخواست کروں گا کہ اس کے اوپر بات کریں. 10,000 کے قریب لوگ ہیں جو گرفتار ہیں. شاید انسٹیگیٹ کرنے والے اور آرسن جو آگ لگانے والے تھے وہ 100 200 300 لوگ ہوں گے جنہوں نے انسٹیگیٹ کیا ہوگا، باقی موب تھا. تو موب کو کیا ہمیں فرق کر کے ٹریٹ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے؟ میرا خیال میں اس کو ریاست کو نرمی کرنی چاہیے، ان سے کوئی معافی نامہ لگوائیں، ان کو پارڈن کر دے ریاست، کوئی طریقہ کار وضع کرنا چاہیے. مراد راز صاحب آپ سے شروع کروں گا اس کا بھی جواب. کیا سلوک کرنا چاہیے ان لوگوں کے ساتھ جو گرفتار ہیں؟ کیا کوئی فرق ہونا چاہیے؟ جو انسائٹمنٹ ٹو وائلنس ایک چیز ہے، لیکن موب کے ساتھ اندر گھس گئے، کوئی توڑ پھوڑ کی، سب کے ساتھ ایک ہی سلوک یا فرق؟ میں اس پہ 1 منٹ میں آ رہا ہوں. میں آپ ان کی یاد دہانی ذرا کروا دوں کہ سپریم کورٹ پہ انہوں نے کیا تھا جو کہ ایک ریاست کا ادارہ ہے. سو اس لیے یہ بڑی جلدی بھول جاتے ہیں ان چیزوں کو کہ ان لوگوں کے بھی کہاں پہ اس طرح کی چیزیں پہلے بھی ہوئی ہیں جو سپریم کورٹ پہ حملہ ہوا تھا. دوسری چیز جو پی ایم ایل این نے کیا تھا، دوسری چیز میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جہاں پہ یہ کہا جاتا ہے کہ جی یہ پوری پلاننگ ہوئی اور سب کچھ کیا، بالکل کوئی ایسا نہیں تھا. کیونکہ میں خود پہ ہوتا تھا، ہم کہتے تھے کہ یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے، ان دا سینس کہ احتجاج کی بھی ایجوٹیشن کی لیول ایک لیول تک ہونی چاہیے، اس سے آگے نہیں ہونی چاہیے. کبھی کوئی ایسی بات نہیں ہوئی کہ جی ادھر جاؤ تو اس کو جلا دو، تو اس کو ادھر جاؤ تو اس کو کر دو. بالکل کبھی کوئی ایسی بات نہیں ہوئی. تیسری بات کہ اگر میں سمجھتا ہوں کہ اگر لوگوں کو ٹھہرایا جا رہا ہے 9 مئی کے لیے انہوں نے لگایا، بالکل ٹھیک ٹھہرایا جا رہا ہے، جن کو ذمہ دار جا رہا ہے اندر جا کے جنہوں نے جلا، مگر ان کو بھی میرے خیال سے یہاں پہ سوال کرنا پڑے گا کہ یہ پنجاب پولیس کدھر تھی اس وقت جن لوگوں نے روکنا تھا لوگوں کو. اگر ایک طرف کہتے ہیں کہ صرف 500 1000 بندہ 2000 بندہ تھا 1500 بندہ تھا، تو باقی جو رسپانسبل تھے جو اس کو روک سکتے تھے یا ان کو کوئی ایفرٹ کرنی چاہیے تھی، وہ کدھر تھی؟ میں ایک اور چیز بھی دستگیر صاحب نے کہی کہ جی گجرانوالہ سے شروع ہوا اور اسلام آباد تک گیا اور گملہ نہیں ٹوٹا. میں ان سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ اس وقت پی ٹی آئی کی حکومت تھی تو کتنی پولیس انوالو تھی، کتنی ٹیئر گیس انہوں نے کھائی اور کتنی دفعہ روکا گیا. ہم لاہور میں ریلی نکالتے تھے تو کنٹینرز لگ جاتے تھے ریلی کو صرف روکنے کے لیے، اور ٹیئر گیس اور پولیس کھڑی کر دی جاتی تھی، جس کا میں خود گواہ ہوں. تو اس لیے آپ نے گملہ اس لیے نہیں توڑا یہاں سے گجرانوالہ سے لے کے اسلام آباد. سر جو لوگ 9 مئی میں پکڑے گئے ہیں اب ان کے ساتھ کیا سلوک ہونا چاہیے، اس پہ بھی جواب دے دیں سر. جی سر مجھے آواز آپ کی کٹ گئی تھی بھی. خرم صاحب جو 9 مئی والا مراد صاحب جو لوگ 9 مئی میں گرفتار ہیں ان کے ساتھ کیا سلوک ہے؟ جی میرے خیال سے اس میں بالکل سر مراد صاحب سے جواب لے لوں پھر آپ کی طرف آ رہا ہوں. مراد صاحب میں آپ کو بتاتا ہوں سر، بالکل سکنا چاہیے، کیونکہ میں آپ کو بتاؤں کہ وہاں پہ لوگ ایسے بھی تھے جو کہ بیچ میں انسٹیگیٹ کر رہے تھے لوگوں کو. بہت سارے لوگ ایسے نہیں جانا چاہتے تھے وہاں، میں آپ کو بتاؤں. مگر اس وقت جو وہاں پہ کہتا تھا نا کہ یہ نہیں کرنا اور اس طرف نہیں جانا، او تم بزدل ہو، تم یہ ہو، تم وہ ہو. اگر ناظرین آپ کو میری ویڈیو پسند آئی تو لائک کے ساتھ ساتھ شیئر بھی ضرور کیجیے گا اور کمنٹس میں مجھے اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی ضرور کیجیے گا. اگر آپ سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے.